स्टार्ट करने से पहले हमारी मेहनत के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक यू। मेरे सामने अपनी मोहब्बत का इजहार किया उसने आपसे। आखिर मैं अपनी सारी कश्तियां डुबो चुकी हूँ इसकी मोहब्बत में। मोहब्बत के जवाब में एतबार ही तो मांगा था। दी नहीं है ये फैक्ट्री, ली है मैंने उससे। मोहब्बत करती हूँ मैं, इसीलिए तुम्हारे नाम फैक्ट्री करती हूँ। और इस फैक्ट्री का सौदा आपकी बेटी की खुशियों पर हुआ। चली जाओ यहाँ से। आंखों देखी हकीकत झुठला दूं? उसकी मोहब्बत के पैमाने पर परखो भी नहीं। झूठ ये नहीं, झूठ आप बोल रहे हैं। इस तरह की जाती है किसी से मोहब्बत? क्या मांगा था मैंने तुमसे? मुझे आप जैसे इंसान पर भरोसा करना ही नहीं चाहिए था। आपको जरा एहसास है इस बात का कि मेरा घर खराब हो गया है? ऑन ही को क्यों दी? क्या हो रहा है? बीजान आप इससे के हमारी फैक्ट्री वापस करें अभी और इसी वक्त। तो मैं तुमसे बहुत झूठ बोल रही है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल ज़ब्त के बारे में। जी हाँ गाइज, इसके काफ़ी ज़्यादा दिनों बाद हम बात करने वाले हैं और आज इसका एपिसोड नंबर सेकंड लास्ट आपके सामने होगा। जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ सॉरी ये अब तक ये वीडियो पहुँचेगी तब तक एपिसोड सेकंड लास्ट इसका आपके सामने आ चुका होगा। तो आज हम इसके सेकंड लास्ट एपिसोड नंबर 40 का रिव्यू करेंगे। साथ साथ बात करेंगे कि इसके एपिसोड सेकंड लास्ट एपिसोड जो है 40 इसके अंदर क्या कुछ होता है और इसके टोटल 41 एपिसोड हैं। तो आगे क्या होगा, कहानी कैसी होने वाली है। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो को ध्यान से पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको बहुत कुछ नया जानने को मिलने वाला है। जी हाँ, बात करें ज़ब्त ड्रामा की तो ये काफ़ी ज़्यादा शानदार ड्रामा पाकिस्तान इंडस्ट्री का बन चुका है। इसके हर जो इसका हर एपिसोड है वो मिलियंस ऑफ व्यूज़ उस पर आते हैं। लास्ट टाइम इसका एपिसोड 24 घंटे पहले आया था, 58,92,894 व्यूज़ उस पर आ चुके हैं, जिससे आप इसकी व्यूवरशिप का अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी बड़ी व्यूवरशिप है इस ड्रामा की। और ये ज़ब्त ड्रामा का एपिसोड 39 आया था इससे पहले। आज इसका एपिसोड नंबर 40 सेकंड लास्ट एपिसोड आपके सामने होगा। ये 11 जुलाई 2026 उसको इसका आया था 39वां एपिसोड और आज जो है 12 जुलाई 2026 को इसका 40वां एपिसोड आपके सामने होगा। बात करें इस ड्रामा की तो ये ड्रामा काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। ज़ब्त ड्रामा का एपिसोड नंबर 40 से ज़ोहा तोकीर, दानियाल खान, अफसर चल अफजल का ये ड्रामा है। 11 जुलाई 2026 को इसका पिछला एपिसोड आया था और अगला एपिसोड अभी आज आपको मिलेगा और आज हम इसका रिव्यू करेंगे, स्टोरी को एक्सप्लेन करेंगे, लिहाजा वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर अभी तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अपने दोस्तों की तरह वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो गाइस ये ज़ब्त ड्रामा काफ़ी ज़्यादा मज़े का ड्रामा बन चुका है। अगर आप ये ड्रामा देखना चाहते हैं तो आप इसके जो है लेटेस्ट एपिसोड डेली आते थे अभी तक, तो आप इसके डेली हर शाम को जो है 7 से 8 के दरमियान में देख सकते हैं हर पल जियो के ऑफिशियल टीवी चैनल पर, जियो एंटरटेनमेंट, जियो टीवी पर। लेकिन अगर आप टीवी पर ड्रामा नहीं देखते, यूट्यूब पर देखते हैं तो इसका यूट्यूब पर भी एक चैनल है हर पल जियो का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, वहाँ पर जाकर ये ड्रामा आप डेली जो है रात को 8 बजे के करीब देख सकते हैं। और अगर आप ये ड्रामा डेली जो है पिछले इसके एपिसोड भी देखना चाहते हैं तो अब आपको हर पल जियो पर किसी भी टाइम ये देखने को मिल सकते हैं इसके पिछले एपिसोड, क्योंकि ये ड्रामा खत्म होने वाला है और इसके जो है पिछले एपिसोड वहाँ पर मौजूद होंगे। बात करें इस ड्रामा की तो आयला अ ब्यूटीफुल यंग गर्ल होती है, इज़ अ डीप करते हैं न लव विद हर के कज़न एहतशाम के साथ है, बट देयर लव इज़ अ कैच इन अ लॉन्ग स्टैंडिंग फैमिली कॉन्फ्लिक्ट वेयर देयर मदर्स हर्टेड keeps them apart at every step, unseen that unheard on. A quiet young man living only with his grandmother Karen's feeling for Ayla, through she has never noticed him. Sometimes fate brings two hearts close only to put them apart again. Their love is tested by family conflicts and hidden betrayals, breaking with the once felt strong and real.
In the middle of this pain, a broken heart finds comfort in there, one of whose has the always love silently, but the connection is not fully accepted by the heart. As emotional remains confused and uncertain, will On ever express his love to Ayla, and can Ayla and Ihtisham stay together despite their family conflict? With Ayla ever lies who truly care for her? जियो एंटरटेनमेंट वालों ने इस ड्रामा को प्रेजेंट किया है। प्रोड्यूसर है इसके इरम बिनते शाहिद, डायरेक्टर है तहसीन खान, राइटर है तो इसके राइटर है साइमा अकरम चौधरी। कास्ट में डिटेल में तो नहीं मैं आपको बताऊंगा, शॉर्ट में बता देता हूँ। सचल अफजल एज ऑन है, यानी कि जो मेन कैरेक्टर है। उसके अलावा जोहा तकीर आइला जो कि उसके बाद में बीवी बनती है, ये भी मेन है। उसके अलावा दानियाल खान एज इख्तिशाम है, जिसको शामी शामी बोलते हैं। सारा इजाज़ खान एज रिमला है, जिसका नेगेटिव कैरेक्टर है इसके अंदर। समीना अहमद एज बी जान है। आइला खान भी है इसके अंदर एज साकिब अहमद। लैला वास्ती एज अरीफा बेगम। कैसर खान निज़ामी एज फ़रूक अहमद। अंजलीन मलिक एज राहत बेगम। अंजमाद रहमान एज शमस बेगम है। तो इस ड्रामा के इस एपिसोड के अंदर स्टोरी जो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है। आगे जाकर आप देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आपको जो है वो देखने को मिलेंगी। और इस किस्से में ख़ानदानी तनाज़ात, धोखा दही और टूटे हुए ज़ब्त ड्रामा के सीरियल ज़ब्त के रिश्तों की कहानी दिखाई गई है, जिसमें आइला, एहतिशाम, शामी और इमला के मर्जी की इज़्ज़ार है। अहम वाक़यात में धोखा दही और तनाज़ा मरकज़ी झगड़ा तब बढ़ता है जब आइला को पता चलता है कि रिमला ने शामी से मिली भगत करके फैक्ट्री अपने नाम करवा ली है। आइला इस धोखे से शदीद सदमे में है और आइला और शामी का तसादम दोनों के दरमियान तलाक कलामी होती है, जिसके बाद आइला तलाक का मुतालबा कर देती है और घर छोड़ने का फैसला कर देती है, क्योंकि वो ओन को पसंद करती थी। शुरू में ओन के किरदार किस्त में ये वाज़ेह होता है कि ओन ने पर्दे के पीछे रहकर आइला और शामी के दरमियान दूरियां पैदा करने में अहम किरदार अदा किया था। ख़ानदानी कशीदगी शामी अपनी, क्योंकि उसने धमकी दी थी शामी ने ओन को फैक्ट्री ऐसा ताना दिया था, फिर ओन ने उसका बदला लिया। और आइला तो दूसरी जो है रिमला तो पहले ही ओन के लिए मरती थी, तो ओन ने बस छोटी बहुत मुंह दिखाकर उसको अपने साथ मिलाया और उनकी तलाक तक की नौबत आ गई थी। और ख़ानदानी कशीदगी शामी अपने वालिद से लड़ता था है और उसे सूरत हाल का जिम्मेदार ठहराता है। इसका कहना है कि इनकी ज़िद और फैसलों ने इसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। आइला की वापसी, आइला अपने वालिदैन के घर वापस आ जाती है और ये ऐलान करती है कि वो इस घर की मैं हमेशा के लिए छोड़ आई है। ये किस ख़ानदानी नफ़रतों की तलहनता है जो गलत फहमियों की कीमत अदा करने वाले किरदारों के जज्बाती कशमकश को उजागर करती है। तो ये किस्त काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है जब रात को एकदम जो है ओन उठकर जो है अपनी बीवी को बताए बगैर आइला को रिमला के रूम में जाता है। रिमला को क्योंकि लगी होती है तो रिमला के रूम में जाता है। रिमला ने अपनी फैक्ट्री उसके नाम कर दी होती है, क्योंकि उनके पास एक ही फैक्ट्री होती है बहुत बड़ी, जो कि रिमला के नाम पे होती है और रिमला ने ओन से ली होती है। ओन क्योंकि उसकी रिमला की ओन की बीवी थी, तो अब रिमला वो फैक्ट्री दे देती है और साथ अपनी मोहब्बत का भी इजहार करती है ओन को। और ओन की बीवी तो होती है आइला। तो ये दोनों रात को 12-1 बजे बातें कर रहे होते हैं। तो आइला देखते हैं कि ओन नहीं अपने कमरे में, तो उठ कर जब बाहर निकलती है तो देखते हैं कि ओन तो जो है रिमला के कमरे में जा रहा है। वो पीछा करती है और देखते हैं कि वहाँ पर दोनों बातें कर रहे होते हैं। ये देखकर जो है वो बहुत परेशान हो जाती है और बुआ दरवाज़ा खोल देती है। तो हम देखते हैं कि दोनों बातें कर रहे होते हैं और जो है रिमला तकरीबन उससे लड़ रही होती है और कह रही होती है कि तुमने मेरी मोहब्बत को ख़राब कर दिया, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। ये है वो मोहब्बत के इज़हार करती है आइला के सामने। आइला इनको गलत समझ लेती है और आइला कहते हैं ये तुम लोग जो है अपने उनको कहते हैं उनको मैं शरीफ समझती थी, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया है। तुम फैक्ट्री के लालच में जो है वो तुमने जो है मुझे धोखा दिया है और रिमला से तुम इसलिए मोहब्बत करते हो तुम्हें फैक्ट्री मिल जाए। ये कहकर वो जाने लगते हैं तो उन से समझाता रहता है और रिमला तुम जो देख रही हो वो सच नहीं है। तो इस पर रिमला काफ़ी गुस्सा करती है, आइला काफ़ी गुस्सा करती है और उसको डांट कर वहाँ से चली जाती है। जिस एपिसोड इसके बाद एपिसोड 40 सीजन के सेकंड लास्ट एपिसोड में शुरू में आप देखेंगे कि सारे घर वाले बैठे होते हैं और डायरेक्टर है तहसीन खान, राइटर है तो इसके राइटर है साइमा अकरम चौधरी। कास्ट में डिटेल में तो नहीं मैं आपको बताऊंगा, शॉर्ट में बता देता हूँ। सचल अफजल एज ऑन है, यानी कि जो मेन कैरेक्टर है। उसके अलावा जोहा तकीर आइला जो कि उसके बाद में बीवी बनती है, ये भी मेन है। उसके अलावा दानियाल खान एज इख्तिशाम है, जिसको शामी शामी बोलते हैं।
سارا اعجاز خان ایز رملا ہے جس کا نیگیٹو کریکٹر ہے اس کے اندر. سمینہ احمد ایز بی جان ہے. عائلہ خان بھی ہے اس کے اندر ایز ثاقب احمد. لیلا واسطی ایز عریفہ بیگم. کیسر خان نظامی ایز فاروق احمد. انجلین ملک ایز راحت بیگم. انجماد رحمان ایز شمس بیگم ہے. تو اس ڈرامہ کے اس ایپیسوڈ کے اندر سٹوری جو ہے کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو جاتی ہے آگے جا کر. آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر بہت ساری چیزیں آپ کو جو ہے وہ دیکھنے کو ملیں گی. اور اس قسط کے میں خاندانی تنازعات, دھوکہ دہی اور ٹوٹے ہوئے ضبط ڈرامہ کے سیریل ضبط کے رشتوں کی کہانی دکھائی گئی ہے جس میں عائلہ, احتشام, شامی اور رملا کے مرضی کی دار ہیں. اہم واقعات میں دھوکہ دہی اور تنازع. مرکزی جھگڑا تب بڑھتا ہے جب عائلہ کو پتہ چلتا ہے کہ رملا نے شامی سے ملی بھگت کر کے فیکٹری اپنے نام کروا لی ہے. عائلہ اس دھوکے سے شدید صدمے میں ہے اور عائلہ اور شامی کا تصادم, دونوں کے درمیان طلاق کلامی ہوتی ہے جس کے بعد عائلہ طلاق کا مطالبہ کر دیتی ہے اور گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر دیتا ہے کیونکہ وہ اون کو پسند کرتی تھی. شروع میں اون کا کردار قسط میں یہ واضح ہوتا ہے کہ اون نے پردے کے پیچھے رہ کر عائلہ اور شامی کے درمیان دوریاں کا پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کیا تھا. خاندانی کشیدگی. شامی اپنی, کیونکہ اس نے دھمکی دی تھی شامی نے اون کو فیکٹری کا ایسا تانا دیا تھا, پھر اون نے اس کا بدلہ لیا اور عائلہ تو دوسری جو ہے رملا تو پہلے ہی اون کے لیے مرتی تھی, تو اون نے بس چھوٹی بہت منہ دکھا کر اس کو اپنے ساتھ ملایا اور ان کی طلاق تک کی نوبت آ گئی تھی. اور خاندانی کشیدگی. شامی اپنے والد سے لڑتا ہے اور اسے صورتحال کا ذمہ دار ٹھہراتا ہے. اس کا کہنا ہے کہ ان کی ضد اور فیصلوں نے اس کی زندگی برباد کر دی ہے. عائلہ کی واپسی. عائلہ اپنے والدین کے گھر واپس آ جاتی ہے اور یہ اعلان کرتی ہے کہ وہ اس گھر کی میں ہمیشہ کے لیے چھوڑ آئی ہے. یہ قسط خاندانی نفرتوں کی تلخ نتائج اور غلط فہمیوں کی قیمت ادا کرنے والے کرداروں کے جذباتی کشمکش کو اجاگر کرتی ہے. تو یہ قسط کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو جاتی ہے جب رات کو ایک دم جو ہے اون اٹھ کر جو ہے اپنی بیوی کو بتائے بغیر عائلہ کو رملا کے روم میں جاتا ہے. رملا کو کیونکہ لگی ہوتی ہے تو رملا کے روم میں جاتا ہے. رملا نے اپنی فیکٹری اس کے نام کر دی ہوتی ہے کیونکہ ان کے پاس ایک ہی فیکٹری ہوتی ہے بہت بڑی جو کہ رملا کے نام پہ ہوتی ہے اور رملا نے اون سے لی ہوتی ہے. اون کیونکہ اس کی رملا کی اون کی بیوی تھی تو اب رملا وہ فیکٹری دے دیتی ہے اور ساتھ اپنی محبت کا بھی اظہار کرتی ہے اون کو. اور اون کی بیوی تو ہوتی ہے عائلہ. تو یہ دونوں رات کو 12-1 بجے باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو عائلہ دیکھتے ہیں کہ اون نہیں اپنے کمرے میں, تو اٹھ کر جب باہر نکلتی ہے تو دیکھتے ہیں کہ اون تو جو ہے رملا کے کمرے میں جا رہا ہے. وہ پیچھا کرتی ہے اور دیکھتے ہیں کہ وہاں پر دونوں باتیں کر رہے ہوتے ہیں. یہ دیکھ کر جو ہے وہ بہت پریشان ہو جاتی ہے اور وہ دروازہ کھول دیتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور جو ہے رملا تقریباً اسے لڑ رہی ہوتی ہے اور کہہ رہی ہوتی ہے کہ تم نے میری محبت کو خراب کر دیا, میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں. یہ ہے وہ محبت کا اظہار کرتی ہے عائلہ کے سامنے. عائلہ ان کو غلط سمجھ لیتی ہے اور عائلہ کہتے ہیں یہ تم لوگ جو ہے اپنے ان کو کہتے ہیں ان کو میں شریف سمجھتی لیکن تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے. تم فیکٹری کے لالچ میں جو ہے وہ تم نے جو ہے مجھے دھوکہ دیا ہے اور رملا سے تم اس لیے محبت کرتے ہو تمہیں فیکٹری مل جائے. یہ کہہ کر وہ جانے لگتے ہیں تو اون سے سمجھاتا رہتا ہے رملا تم جو دیکھ رہی ہو وہ سچ نہیں ہے. تو اس پر رملا کافی غصہ کرتی ہے عائلہ کافی غصہ کرتی ہے اور اس کو ڈانٹ کر وہاں سے چلی جاتی ہے. جس ایپیسوڈ اس کے بعد ایپیسوڈ 40 سیزن کے سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں شروع میں آپ دیکھیں گے یہ سارے گھر والے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاں پر عائلہ بیٹھی ہوتی ہے اور عائلہ دادی اس کو کہتی ہے اب تو تم خوش ہو جاؤ, اب تمہارے خامند کو جو ہے فیکٹری مل گئی ہے. تو اس پر وہ کہتی ہے کہ فیکٹری اس نے جو ہے میری خوشیاں بیچ کر فیکٹری لی ہے, وہ میری خوشی کے درمیان میں آ رہا ہے, وہ رملا سے بھی شادی کرنا چاہتا ہے میرے ساتھ, وہ اس کو بھی رکھنا چاہتا ہے, یعنی کہ وہ ان کو مجھ سے چھین رہی ہے اور بدلے میں سے فیکٹری دے رہی ہے. اس پر جو ہے رملا کی ماں کہتی ہے ہمیں اپنی فیکٹری واپس چاہیے. اون سے وہ مطالبہ کرتے ہیں ہمیں ہماری فیکٹری واپس کرو. یہ لڑائی جھگڑا ہوتا ہے. اب لاسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوگا یہ تو آپ کو آنے والے ایپیسوڈ کے اندر پتہ چلے گا. بٹ دس ایپیسوڈ آف دا Pakistan dramas of the revolves around the complex web of the family conflicts, betrayal and broken relationship involving Aila, Ihtisham, Shami as Rimla and Rimla. Key points included کی بات کریں تو family turmoil and betrayal. The central conflicts escalates as Aila discovers that Rimla has maneuvered to take possession of a factory by sharing Shami sign it over to her. Aila is devastated by Shami's action and protective betrayal
The confrontation, a heated confrontation ensued between Ayla and Shami. Ayla research a broken point, demands a discovered Wanda, and decided to leave the house, no longer willing to live with the lies and manipulation. On involvement, it is revealed that On is significantly involved in the manipulation, having orchestrated scenarios to driven a wedge between Ayla and Shami. Family dynamics. Shami confirms his mother about her role in the manipulative environment, blaming her for forcing him into this dishonest situation and ruining her relationship with Ayla. Dispute, Ayla returns to her and parenting home escalation and she and left the house forever. The narrative highlights deep resentment between the family members, refueled by long-standing hatred and the consequences of past decisions, leaving the character in the state of emotional disarray. तो ये आप देख सकते हैं कि आगे क्या होगा. ये एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है और यहाँ पर इमला बार बार ऑन से डिमांड करते हैं कि मुझसे शादी करो, मैं तलाक ले लूँगी शामी से. ऑन जो है बस रिमला को फंसा रहा था और उसने उस फैक्ट्री ले ली थी, सिर्फ उससे बदला ले रहा था जो जो उसने शुरू में किया. और वहाँ पर आयला बैठी होती है और आयला दादी उसको कहती है अब तो तुम खुश हो जाओ, अब तुम्हारे हामद को जो है फैक्ट्री मिल गई है. तो इस पर वो कहती है कि फैक्ट्री उसने जो है मेरी खुशियाँ बेचकर फैक्ट्री ली है, वो मेरी खुशी के दरमियान में आ रहा है, वो रिमला से भी शादी करना चाहता है मेरे साथ, वो उसको भी रखना चाहता है, यानी कि वो उनको मुझसे छीन रही है और बदले में से फैक्ट्री दे रही है. इस पर जो है रिमला की माँ कहती है हमें अपनी फैक्ट्री वापस चाहिए. ओन से वो मुतालबा करते हैं हमें हमारी फैक्ट्री वापस करो. ये लड़ाई झगड़ा होता है. अब लास्ट एपिसोड में क्या होगा ये तो आपको आने वाले एपिसोड के अंदर पता चलेगा. बट दिस एपिसोड ऑफ द Pakistan dramas of the revolves around the complex web of the family conflicts, betrayal and broken relationship involving Ayla, Ihtisham, Shami as Rimla and Rimla. Key points included की बात करें तो family turmoil and betrayal. The central conflicts escalates as Ayla discovers that Rimla has maneuvered to take possession of a factory by sharing Shami sign it over to her. Ayla is devastated by Shami's action and protective betrayal. The confrontation, a heated confrontation ensued between Ayla and Shami. Ayla research a broken point, demands a discovered Wanda, and decided to leave the house, no longer willing to live with the lies and manipulation. On involvement, it is revealed that On is significantly involved in the manipulation, having orchestrated scenarios to driven a wedge between Ayla and Shami. Family dynamics. Shami confirms his mother about her role in the manipulative environment, blaming her for forcing him into this dishonest situation and ruining her relationship with Ayla. Dispute, Ayla returns to her and parenting home escalation and she and left the house forever. The narrative highlights deep resentment between the family members, refueled by long-standing hatred and the consequences of past decisions, leaving the character in the state of emotional disarray. तो ये आप देख सकते हैं कि आगे क्या होगा. ये एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है और यहाँ पर इमला बार बार ऑन से डिमांड करते हैं कि मुझसे शादी करो, मैं तलाक ले लूँगी शामी से. ऑन जो है बस रिमला को फंसा रहा था और उसने उस फैक्ट्री ले ली थी, सिर्फ उससे बदला ले रहा था जो जो उसने शुरू में किया था. सकते हैं. और अगर आप ये ड्रामा डेली जो है पिछले इसके एपिसोड भी देखना चाहते हैं तो अब आपको हर पल जियो पर किसी भी टाइम ये देखने को मिल सकते हैं. इसके पिछले एपिसोड क्योंकि ये ड्रामा ख़त्म होने वाला है और इसके जो है पिछले एपिसोड वहाँ पर मौजूद होंगे. बात करें इस ड्रामा की तो आयला अ ब्यूटीफुल यंग गर्ल होती है, इज़ अ डीप करते हैं न लव विद हर के कज़न एहतशाम के साथ है. बट देयर लव इज़ अ कैच इन अ लॉन्ग स्टैंडिंग फैमिली कॉन्फ्लिक्ट वेयर देयर मदर्स हर्टेड
keeps them apart at every step. Unseen, that unheard on, a quiet young man living only with his grandmother carries feeling for Ayla, through she has never noticed him. Sometimes fate brings two hearts close only to put them apart again. Their love is tested by family conflicts and hidden betrayals, breaking with the once felt strong and real. In the middle of this pain, a broken heart finds comfort in there, one of whose has the always loved silently, but the connection is not fully accepted by the heart, as emotional remains confused and uncertain. Will On ever express his love to Ayla, and can Ayla and Ihtisham stay together despite their family conflict? With Ayla ever lies who truly care for her? जियो एंटरटेनमेंट वालों ने इस ड्रामा को प्रेजेंट किया है। प्रोड्यूसर है इसके इरम बिनते शाहिद, डायरेक्टर है तहसीन खान, राइटर है तो इसके राइटर है साइमा अकरम चौधरी। कास्ट में डिटेल में तो नहीं मैं आपको बताऊंगा, शॉर्ट में बता देता हूँ। सचल अफजल एज ऑन है, यानी कि जो मेन कैरेक्टर है। उसके अलावा जोहा तकीर आइला जो कि उसके बाद में बीवी बनती है, ये भी मेन है। उसके अलावा दानियाल खान एज इख्तिशाम है, जिसको शामी शामी बोलते हैं। सारा इजाज़ खान एज रिमला है, जिसका नेगेटिव कैरेक्टर है इसके अंदर। समीना अहमद एज बी जान है। आइला खान भी है इसके अंदर एज साकिब अहमद। लैला वास्ती एज अरीफा बेगम। कैसर खान निज़ामी एज फ़रूक अहमद। अंजलीन मलिक एज राहत बेगम। अंजमाद रहमान एज शमस बेगम है। तो इस ड्रामा के इस एपिसोड के अंदर स्टोरी जो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है। आगे जाकर आप देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आपको जो है वो देखने को मिलेंगी। और इस किस्से में ख़ानदानी तनाज़ात, धोखाधड़ी और टूटे हुए ज़ब्त ड्रामा के सीरियल ज़ब्त के रिश्तों की कहानी दिखाई गई है, जिसमें आयला, एहतिशाम, शामी और रिमला के मर्जी की दर है। अहम वाक़यात में धोखाधड़ी और तनाज़ा मरकज़ी झगड़ा तब बढ़ता है जब आयला को पता चलता है कि रिमला ने शामी से मिली भगत करके फैक्ट्री अपने नाम करवा ली है। आयला इस धोखे से शदीद सदमे में है और आयला और शामी का तसादम दोनों के दरमियान तलख कलामी होती है, जिसके बाद आयला तलाक का मुतालबा कर देती है और घर छोड़ने का फैसला कर देती है, क्योंकि वो ओन को पसंद करती थी। शुरू में ओन का किरदार किस्त में ये वाज़ेह होता है कि ओन ने पर्दे के पीछे रहकर आयला और शामी के दरमियान दूरियां पैदा करने में अहम किरदार अदा किया था। ख़ानदानी कशीदगी शामी अपनी, क्योंकि उसने धमकी दी थी शामी ने ओन को फैक्ट्री के ऐसा ताना दिया था, फिर ओन ने उसका बदला लिया। और आयला तो दूसरी जो है रिमला तो पहले ही ओन के लिए मरती थी, तो ओन ने बस थोड़ी बहुत मुंह दिखाकर उसको अपने साथ मिलाया और उनकी तलाक तक की नौबत आ गई थी। और ख़ानदानी कशीदगी शामी अपने वालिद से लड़ता है और उसे सूरत हाल का जिम्मेदार ठहराता है। इसका कहना है कि इनकी ज़िद और फैसलों ने इसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। आयला की वापसी, आयला अपने वालिदैन के घर वापस आ जाती है और ये ऐलान करती है कि वो इस घर की मैं हमेशा के लिए छोड़ आई है। ये किस ख़ानदानी नफ़रतों की तलहनता है जो गलत फहमियों की कीमत अदा करने वाले किरदारों के जज्बाती कशमकश को उजागर करती है। तो ये किस्त काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है जब रात को एकदम जो है ओन उठकर जो है अपनी बीवी को बताए बगैर आयला को रिमला के रूम में जाता है। रिमला को क्योंकि लगी होती है तो रिमला के रूम में जाता है। रिमला ने अपनी फैक्ट्री उसके नाम कर दी होती है, क्योंकि उनके पास एक ही फैक्ट्री होती है बहुत बड़ी, जो कि रिमला के नाम पे होती है। और रिमला ने ओन से ली होती है, ओन क्योंकि उसकी रिमला की ओन की बीवी थी, तो अब रिमला वो फैक्ट्री दे देती है और साथ अपनी मोहब्बत का भी इजहार करती है ओन को। और ओन की बीवी तो होती है आयला। तो ये दोनों रात को 12-1 बजे बातें कर रहे होते हैं। तो आयला देखते हैं कि ओन नहीं अपने कमरे में, तो उठ कर जब बाहर निकलती है तो देखते हैं कि ओन तो जो है रिमला के कमरे में जा रहा है। वो पीछा करती है और देखती है कि वहाँ पर दोनों बातें कर रहे होते हैं। ये देखकर जो है वो बहुत परेशान हो जाती है और वो दरवाज़ा खोल देती है। तो हम देखते हैं कि दोनों बातें कर रहे होते हैं और जो है रिमला तकरीबन उससे लड़ रही होती है और कह रही होती है कि तुमने मेरी मोहब्बत को ख़राब कर दिया, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। ये है वो मोहब्बत का इज़हार करती है आयला के सामने। आयला इनको गलत समझ लेती है और आयला कहते हैं ये तुम लोग जो है अपने उनको कहते हैं उनको मैं शरीफ समझती थी, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया है। तुम फैक्ट्री के लालच में जो है वो तुमने जो है मुझे धोखा दिया है और रिमला से तुम इसलिए मोहब्बत करते हो, तुम्हें फैक्ट्री मिल जाए। ये कह कर वो जाने लगते हैं। तो ओन से समझाता रहता है रिमला तुम जो देख रही हो वो सच नहीं है। तो इस पर
رملا کافی غصہ کرتی ہے آئلہ کافی غصہ کرتی ہے اور اس کو ڈانٹ کر وہاں سے چلی جاتی ہے. دس ایپیسوڈ اس کے بعد ایپیسوڈ 40 سیزن کے سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں شروع میں ہی آپ دیکھیں گے کہ سارے گھر والے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاں پر آئلہ بیٹھی ہوتی ہے اور آئلہ دادی اس کو کہتی ہے اب تو تم ہوش ہو جا, اب تمہارے خامند کو جو ہے فیکٹری مل گئی ہے. تو اس پر وہ کہتی ہے کہ فیکٹری اس نے جو ہے میری خوشیاں بیچ کر فیکٹری لی ہے, وہ میری خوشی کے درمیان میں آ رہا ہے, وہ رملا سے بھی شادی کرنا چاہتا ہے میرے ساتھ, وہ اس کو بھی رکھنا چاہتا ہے, یعنی کہ وہ ان کو مجھ سے چھین رہی ہے اور بدلے میں سے فیکٹری دے رہی ہے. اس پر جو ہے رملا کی ماں کہتی ہے ہمیں اپنی فیکٹری واپس چاہیے. اون سے وہ مطالبہ کرتے ہیں ہمیں ہماری فیکٹری واپس کرو, یہ لڑائی جھگڑا ہوتا ہے. اب لاسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوگا یہ تو آپ کو آنے والے ایپیسوڈ کے اندر پتہ چلے گا. بٹ دس ایپیسوڈ آف دا Pakistan dramas of the revolves around the complex web of the family conflicts, betrayal and broken relationship involving Ayla, Ihtisham, Shami as Rimla and Rimla. Key points included کی بات کریں تو family turmoil and betrayal. The central conflicts escalates as Ayla discovers that Rimla has maneuvered to take possession of a factory by sharing Shami sign it over to her. Ayla is devastated by Shami consequences of past decisions, leaving the character in the state of emotional disarray. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا. یہ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو گیا ہے اور یہاں پر رملا بار بار اون سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ مجھ سے شادی کرو, میں طلاق لے لوں گی شامی سے. اون جو ہے بس رملا کو پھنسا رہا تھا اور اس نے اس فیکٹری لے لی تھی, صرف اس سے بدلہ لے رہا تھا جو اس نے شروع میں کیا تھا. اور دوسری طرف جو ہے ان کی فیملی والے تھے, دادی جان تھے, بی جان تھی, جن کو کافی زیادہ مشکلات پیش آ رہی تھی. اب وہ کس طرح جو ہے سمجھائیں, کیونکہ یہاں پر وہ رو رہی ہے آئلہ اور کہتے ہیں کہ اس نے میرے سے اون کو بھی چھین لیا, پہلے شامی کو چھینا پھر اب اون کو چھین لیا ہے, شامی مجھ سے محبت نہیں کرتا, میں کیا کروں, میں کس طرف جاؤں. اور یہ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو مین کہانی پتہ چلے گی کہ کیا کچھ ہوتا ہے. اس پر اون جو ہے بہت پچھتا رہا تھا کہ وہ آدھی رات کو رملا سے ملنے کیوں گیا اور اس کو آئلہ نے دیکھ لیا. وہ آئلہ کے پاس جاتا ہے, آئلہ سے کہتے ہیں تم دھوکے باز ہو, مجھے تم پر یقین نہیں کرنا چاہیے تھا. تو وہ آئلہ کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے تو کہ یہ تم کیا کہہ رہی ہو, میں نے تمہارے ساتھ کیا کیا. تو وہ کہتی ہے کہ تم رملا سے محبت کرتی ہو. تو کہتا ہے میں رملا سے محبت نہیں کرتا, اور رملا نے مجھ سے محبت کا اظہار کیا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں, اور تم سے میں نے پیار نہیں مانگا تھا. تم سے جب میں نے شادی کی تھی صرف اعتبار مانگا تھا کہ مجھ پر ہمیشہ اعتبار رکھنا. اب تم نے میرے پر اعتبار نہیں کیا, لیکن پھر بھی میں نے فیکٹری حاصل کر لی ہے اور تم ابھی بھی مجھ پہ اعتبار نہیں کرتی ہو, مجھ سے دور دور رہتی ہو. میں تو پھر بھی تمہیں ہاتھ تک نہیں لگاتا. لیکن has never noticed him. Sometimes fate brings two hearts close only to put them apart again. Their love is tested by family conflicts and hidden betrayals, breaking with the once felt strong and real. In the middle of this pain, a broken heart finds comfort in their one of whose has the always love silently, but the connection is not fully accepted by the heart. As emotional remains confused and uncertain, will On ever express his love with to Ayla, and can Ayla and Ihtisham stay together despite their family conflict? With Ayla ever lies who truly care for her. جیو انٹرٹینمنٹ والوں نے اس ڈرامہ کو پریزنٹ کیا ہے. پروڈیوسر ہے اس کے ارم بنت شاہد, ڈائریکٹر ہے تحسین خان, رائٹر ہے تو اس کے رائٹر ہے سائمہ اکرم چودھری. کاسٹ میں ڈیٹیل میں تو نہیں میں آپ کو بتاؤں گا, شارٹ میں بتا دیتا ہوں. سچل افضل ایز اون ہے, یعنی کہ جو مین کریکٹر ہے. اس کے علاوہ زوہا توقیر آئلہ جو کہ اس کے بعد میں بیوی بنتی ہے, یہ بھی مین ہے. اس کے علاوہ دانیال خان ایز احتشام ہے, جس کو شامی بولتے ہیں. سارا اجاز خان ایز رملا ہے, جس کا نیگیٹو کریکٹر ہے اس کے اندر. سمینہ احمد ایز بی جان ہے. عائلہ خان بھی ہے اس کے اندر ایز ثاقب احمد. لیلا واسطی ایز عریفہ بیگم. کیسر خان نظامی ایز فاروق احمد. انجلین ملک ایز راحت بیگم. انجماد رحمان ایز شمس بیگم ہے. تو اس ڈرامہ کے اس ایپیسوڈ کے اندر سٹوری جو ہے کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو جاتی ہے آگے جا کر. آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر بہت ساری چیزیں آپ کو جو ہے وہ دیکھنے کو ملیں گی.
اور اس قسط میں خاندانی تنازعات، دھوکہ دہی اور ٹوٹے ہوئے ضبط ڈرامہ کے سیریل ضبط کے رشتوں کی کہانی دکھائی گئی ہے، جس میں آئلہ، احتشام، شامی اور رمیلہ کے مرضی کی اظہار ہے۔ اہم واقعات میں دھوکہ دہی اور تنازع۔ مرکزی جھگڑا تب بڑھتا ہے جب آئلہ کو پتہ چلتا ہے کہ رمیلہ نے شامی سے ملی بھگت کر کے فیکٹری اپنے نام کروا لی ہے۔ آئلہ اس دھوکے سے شدید صدمے میں ہے اور آئلہ اور شامی کا تصادم، دونوں کے درمیان طلاق کلامی ہوتی ہے، جس کے بعد آئلہ طلاق کا مطالبہ کر دیتی ہے اور گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر دیتی ہے کیونکہ وہ اون کو پسند کرتی تھی۔ شروع میں اون کے کردار قسط میں یہ واضح ہوتا ہے کہ اون نے پردے کے پیچھے رہ کر آئلہ اور شامی کے درمیان دوریاں کا پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ خاندانی کشیدگی، شامی اپنی، کیونکہ اس نے دھمکی دی تھی شامی نے اون کو اFactory ایسا تانا دیا تھا، پھر اون نے اس کا بدلہ لیا اور آئلہ تو دوسری جو ہے رمیلہ تو پہلے ہی اون کے لیے مرتی تھی، تو اون نے بس چھوٹی بہت منہ دکھا کر اس کو اپنے ساتھ ملایا اور ان کی طلاق تک کی نوبت آ گئی تھی۔ اور خاندانی کشیدگی، شامی اپنے والد سے لڑتا ہے اور اسے صورتحال کا ذمہ دار ٹھہراتا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ ان کی ضد اور فیصلوں نے اس کی زندگی برباد کر دی ہے۔ آئلہ کی واپسی، آئلہ اپنے والدین کے گھر واپس آ جاتی ہے اور یہ اعلان کرتی ہے کہ وہ اس گھر کی میں ہمیشہ کے لیے چھوڑ آئی ہے۔ یہ قسط خاندانی نفرتوں کی تلخ نتائج اور غلط فہمیوں کی قیمت ادا کرنے والے کرداروں کے جذباتی کشمکش کو اجاگر کرتی ہے۔ تو یہ قسط کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو جاتی ہے جب رات کو ایک دم جو ہے اون اٹھ کر جو ہے اپنی بیوی کو بتائے بغیر آئلہ کو رمیلہ کے روم میں جاتا ہے۔ رمیلہ کو کیونکہ لگی ہوتی ہے تو رمیلہ کے روم میں جاتا ہے۔ رمیلہ نے اپنی فیکٹری اس کے نام کر دی ہوتی ہے کیونکہ ان کے پاس ایک ہی فیکٹری ہوتی ہے بہت بڑی، جو کہ رمیلہ کے نام پہ ہوتی ہے اور رمیلہ نے اون سے لی ہوتی ہے۔ اون کیونکہ اس کی رمیلہ کی اون کی بیوی تھی، تو اب رمیلہ وہ فیکٹری دے دیتی ہے اور ساتھ اپنی محبت کا بھی اظہار کرتی ہے اون کو، اور اون کی بیوی تو ہوتی ہے آئلہ۔ تو یہ دونوں رات کو 12-1 بجے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، تو آئلہ دیکھتے ہیں کہ اون نہیں اپنے کمرے میں، تو اٹھ کر جب باہر نکلتی ہے تو وہ دیکھتے ہیں کہ اون تو جو ہے رمیلہ کے کمرے میں جا رہا ہے۔ وہ پیچھا کرتی ہے اور دیکھتے ہیں کہ وہاں پر دونوں باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر جو ہے وہ بہت پریشان ہو جاتی ہے اور وہ دروازہ کھول دیتی ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور جو ہے رمیلہ تقریباً اسے لڑ رہی ہوتی ہے اور کہہ رہی ہوتی ہے کہ تم نے میری محبت کو خراب کر دیا، میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں۔ یہ ہے وہ محبت کے اظہار کرتی ہے آئلہ کے سامنے۔ آئلہ ان کو غلط سمجھ لیتی ہے اور آئلہ کہتے ہیں یہ تم لوگ جو ہے اپنے ان کو کہتے ہیں ان کو میں شریف سمجھتی تھی، لیکن تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے، تم فیکٹری کے لالچ میں جو ہے وہ تم نے جو ہے مجھے دھوکہ دیا ہے اور رمیلہ سے تم اس لیے محبت کرتے ہو تمہیں فیکٹری مل جائے۔ یہ کہہ کر وہ جانے لگتے ہیں تو اون سے سمجھاتا رہتا ہے رمیلہ تم جو دیکھ رہی ہو وہ سچ نہیں ہے۔ تو اس پر رمیلہ کافی غصہ کرتی ہے، آئلہ کافی غصہ کرتی ہے اور اس کو ڈانٹ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ جس ایپیسوڈ اس کے بعد ایپیسوڈ 40 سیزن کے سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں شروع میں آپ دیکھیں گے کہ سارے گھر والے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاں پر آئلہ بیٹھی ہوتی ہے اور آئلہ دادی اس کو کہتی ہے اب تو تم خوش ہو جا، اب تمہارے خامند کو جو ہے فیکٹری مل گئی ہے۔ تو اس پر وہ کہتی ہے کہ فیکٹری اس نے جو ہے میری خوشیاں بیچ کر فیکٹری لی ہے، وہ میری خوشی کے درمیان میں آ رہا ہے، وہ رمیلہ سے بھی شادی کرنا چاہتا ہے میرے ساتھ، وہ اس کو بھی رکھنا چاہتا ہے، یعنی کہ وہ ان کو مجھ سے چھین رہی ہے اور بدلے میں سے فیکٹری دے رہی ہے۔ اس پر جو ہے رمیلہ کی ماں کہتی ہے ہمیں اپنی فیکٹری واپس چاہیے، اون سے وہ مطالبہ کرتے ہیں ہمیں ہماری فیکٹری واپس کرو، یہ لڑائی جھگڑا ہوتا ہے۔ اب لاسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوگا یہ تو آپ کو آنے والے ایپیسوڈ کے اندر پتہ چلے گا، بٹ دس ایپیسوڈ آف دا Pakistan dramas revolves around the complex web of the family conflicts, betrayal and broken relationship involving Ayla, Ihtisham, Shami as Ramilah. Key points included کی بات کریں تو family turmoil and betrayal, the central conflicts escalates as Ayla discovers that Ramilah has maneuvered to take possession of a factory by sharing Shami sign it over to her. Ayla is devastated by Shami's action and protective betrayal. The confrontation, a heated confrontation ensues between Ayla and Shami. Ayla research a broken point, demands a discovered and decided to leave the house, no longer willing to live with the lies and manipulation. On involvement, it is revealed that On is significantly involved in the manipulation, having orchestrated scenarios to drive a wedge between Ayla and Shami. Family dynamics, Shami
confirms his mother about her role in the manipulative environment, blaming her for forcing him into this dishonest situation and ruining her relationship with Ayla. Dispute, Ayla returns to her and parenting home escalation and left the house forever. The narrative highlights deep resentment between the family members, refueled by long-standing hatred and the consequences of past decisions, leaving the character in the state of emotional disarray. तो ये आप देख सकते हैं कि आगे क्या होगा। ये एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है और यहाँ पर इमला बार बार ओन से डिमांड करता है कि मुझसे शादी करो, मैं तलाक ले लूँगी शामी से। ओन जो है बस रिमला को फंसा रहा था और उसने उस फैक्ट्री ले ली थी, सिर्फ उससे बदला ले रहा था जो उसने शुरू में किया था। और दूसरी तरफ जो है उनकी फैमिली वाले थे, दादी जान थे, बी जान थी, जिनको काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात पेश आ रही थी। अब वो किस तरह आयला इनको गलत समझ लेती है और आयला कहते हैं ये तुम लोग जो है अपने उनको कहते हैं उनको मैं शरीफ समझती, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया है, तुम फैक्ट्री के लालच में जो है वो तुमने जो है मुझे धोखा दिया है और रिमला से तुम इसलिए मोहब्बत करते हो, तुम्हें फैक्ट्री मिल जाए, ये कह कर वो जाने लगते हैं। तो उन से समझाता रहता है रिमला तुम जो देख रही हो वो सच नहीं है। तो इस पर रिमला काफ़ी गुस्सा करती है, आयला काफ़ी गुस्सा करती है और उसको डांट कर वहाँ से चली जाती है। दिस एपिसोड इसके बाद एपिसोड 40 सीजन के सेकंड लास्ट एपिसोड में शुरू में ही आप देखेंगे कि सारे घर वाले बैठे होते हैं और वहाँ पर आयला बैठी होती है और आयला दादी उसको कहती है अब तो तुम खुश हो जाओ, अब तुम्हारे हामद को जो है फैक्ट्री मिल गई है। तो इस पर वो कहती है कि फैक्ट्री उसने जो है मेरी खुशियाँ बेचकर फैक्ट्री ली है, वो मेरी खुशी के दरमियान में आ रहा है, वो रिमला से भी शादी करना चाहता है मेरे साथ, वो उसको भी रखना चाहता है, यानी कि वो उनको मुझसे छीन रही है और बदले में से फैक्ट्री दे रही है। इस पर जो है रिमला की माँ कहती है हमें अपनी फैक्ट्री वापस चाहिए। ओन से वो मुतालबा करते हैं हमें हमारी फैक्ट्री वापस करो, ये लड़ाई झगड़ा होता है। अब लास्ट एपिसोड में क्या होगा ये तो आपको आने वाले एपिसोड के अंदर पता चलेगा। बट दिस एपिसोड ऑफ द Pakistan dramas of the revolves around the complex web of the family conflicts, betrayal and broken relationship involving Ayla, Ihtisham, Shami as Rimla and Rimla. Key points included की बात करें तो family turmoil and betrayal, the central conflicts escalates as Ayla discovers that Rimla has maneuvered to take possession of a factory by sharing Shami sign it over to her. Ayla is devastated by Shami's action and protective betrayal. The confrontation, a heated confrontation ensure between Ayla and Shami. Ayla research a broken point, demands a discovered wonder and decided to leave the house, no longer willing to live with the lies and manipulation. On involvement, it is revealed that On is significantly involved in the manipulation, having orchestrated scenarios to driven a wedge between Ayla and Shami. Family dynamics, Shami confirms his mother about her role in the manipulative environment, blaming her for forcing him into this dishonest situation and ruining her relationship with Ayla. Dispute, Ayla returns to her and parenting home escalation and left the house forever. The narrative highlights deep resentment between the family members, refueled by long-standing hatred and the consequences of past decisions, leaving the character in the state of emotional disarray. तो ये आप देख सकते हैं कि आगे क्या होगा। ये एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है और यहाँ पर इमला बार बार ओन से डिमांड करता है कि मुझसे शादी करो, मैं तलाक ले लूँगी शामी से। ओन जो है बस रिमला को फंसा रहा था और उसने उस फैक्ट्री ले ली थी, सिर्फ उससे बदला ले रहा था जो उसने शुरू में किया था। और दूसरी तरफ जो है उनकी फैमिली वाले थे, दादी जान थे, बी जान थी, जिनको काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात पेश आ रही थी। अब वो किस तरह जो है समझाएं, क्योंकि यहाँ पर वो रो रही है आयला और कहते हैं कि उसने मेरे से ओन को भी छीन लिया, पहले शामी को छीना, फिर अब ओन को छीन लिया है, शामी मुझसे मोहब्बत नहीं करता, मैं क्या करूँ, मैं किस तरफ जाऊँ। अब ये लास्ट एपिसोड में आपको मेन कहानी पता चलेगी कि क्या कुछ होता है।
اس پر اون جو ہے بہت پچھتا رہا تھا کہ وہ آدھی رات کو رملا سے ملنے کیوں گیا، اور اس کو آئلہ نے دیکھ لیا. وہ آئلہ کے پاس جاتا ہے، آئلہ سے کہتے ہیں تم دھوکے باز ہو، مجھے تم پر یقین نہیں کرنا چاہیے تھا. تو وہ آئلہ کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے تو کہ یہ تم کیا کہہ رہی ہو، میں نے تمہارے ساتھ کیا کیا. تو وہ کہتی ہے کہ تم رملا سے محبت کرتی ہو. تو کہتا ہے میں رملا سے محبت نہیں کرتا، اور رملا نے مجھ سے محبت کا اظہار کیا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں، اور تم سے میں نے پیار نہیں مانگا تھا. تم سے جب میں نے شادی کی تھی صرف اعتبار مانگا تھا کہ مجھ پر ہمیشہ اعتبار رکھنا. اب تم نے میرے پر اعتبار نہیں کیا، لیکن پھر بھی میں نے فیکٹری حاصل کر لی ہے، اور تم ابھی بھی مجھ پہ اعتبار نہیں کرتی ہو، مجھ سے دور دور رہتی ہو. میں تو پھر بھی تمہیں ہاتھ تک نہیں لگاتا، لیکن تم پھر بھی باز نہیں آتی اور اس طرح کی باتیں کرتی رہتی ہو. اس پر جو ہے آئلہ جو ہے وہ خاموش ہو جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر اون ہی سچا ہوتا ہے. اب اس کو پرانی ساری چیزیں یاد آنے لگتی ہے جب ان کی صلح ہو گئی تھی اور اون کو لگی تھی تو آئلہ اس کی مدد بھی کرتی تھی. تو یہی سوچ کر وہ روتی ہے. اور آنے والا ایپیسوڈ جو لاسٹ اس کا ایپیسوڈ 41 ہے، اس کے اندر پتہ چلے گیا مین سٹوری کی مین کہانی کیا ہے، عالیہ خان کے اس کے اندر رول ہے جو کہ رملا کے والدین ہوتے ہیں. تو وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کریں گے یہ آئلہ کے. تو سٹوری کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے اس ڈرامہ کی ضبط کی، اور اس کے کافی زیادہ دنوں بعد میں نے کسی ایپیسوڈ کا ریویو کیا ہے. اتنے دن میں نے کسی ایپیسوڈ کا ریویو نہیں کیا تھا. تو اگر آپ اس کے پچھلے ایپیسوڈ گزر گئے ان کا ریویو بھی چاہتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. باقی اس کی سٹوری کافی زیادہ مزے کی ہے اس ڈرامہ کی، اور لوگ بہت جو ہے اس کو پسند کرتے ہیں. ہر ایپیسوڈ ملینز آف ویوز پہ آتے ہیں. اور ہربل جیو کا یہ آفیشیل چینل ہے یوٹیوب کا، وہاں پر یہ آپ اس کے پچھلے بھی تمام ایپیسوڈ جا کر دیکھ سکتے ہیں. باقی آپ کو اس سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کی سٹوری کیسی لگی ہے؟ اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیروں کو بہت خیال رکھیں. تھینکس فار واچنگ.